अल्हम्दुलिल्लाह आपा की कल हीरा मार्ट पे जो आपा ओपनिंग करे हैं बहुत अच्छे से करे, बहुत अच्छी, बहुत शानदार ओपनिंग हुई और बहुत बहुत अच्छी लगी अल्हम्दुलिल्लाह। जो पहले आपा जो अपने ओपनिंग्स करते थे ना वही अंदाज में हुई। आपा बहुत स्ट्रगल, बहुत मेहनत कर रहे हैं अपने लिए, कंपनी को फिर से वापस ठहराने के लिए, कई मासूमों का, मजलूमों का, मुस्तहक़ों का हक दिलाने के लिए, देने के लिए आपा बहुत मेहनत कर रहे हैं। और आपा वही हैं जो पहले थे, उनका अंदाज वही है, वही इज़्ज़त देना अपने मेंबर्स को, वही मोहब्बत देना, सारी कैफियत वही है उनकी अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा वक्त बुरा होने की वजह से कुछ मेंबर्स के लिए आपा के ऊपर कुछ मेंबर्स को गुस्सा आ रहा, लेकिन इंशाअल्लाह बहुत जल्द से जल्द वो गुस्सा भी ख़त्म हो जाएगा आप लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शानदार ओपनिंग हुई और अल्लाह ताला जो है और कामयाबी दे, रब्बुल आलमीन और कामयाबी दे। सिर्फ हमारा दिल जानता और अल्लाह जानता आपा के हक़ में और कंपनी के हक़ में हम कितनी दुआएं करे हैं, बस अल्लाह जानता। और जिस वक्त लॉकडाउन हो गया, आपा जेल में थे, उस वक्त तो बस हमारी ज़बान को सुकून मिला या नहीं मिला याद नहीं है मेरे को, इतनी दुआएं करती थी मैं और मेरे बच्चे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला उनको सही से सलामती से बाहर ला दिया। बहुत अल्लाह की शुक्रगुजार हूँ मैं। अभी मेरे को बोलने का, एक रिकॉर्डिंग करने का ये मतलब है मेरे को कुछ चीज़ से कल बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो गई, बहुत ज़्यादा, जो मैं कल रात भर नहीं सोई। मेरे को बहुत तकलीफ़ हुई। आपा के स्टाफ में जो है 2-3 लोग जो हैं, शायद वो मेंबर हैं या कौन है ये नहीं जानती मैं, जिसमें से उनका एक जनों का नाम आबिदा आपा भी है। मुझे जो है कल जो है आपा से मिलने के लिए, मुलाकात करने के लिए बिल्कुल मना कर दिए थे। मुझे जो है बाहर भिजा रहे थे, वो जो वहाँ पे गार्ड्स थे उनको बोलकर बोल रहे थे कि असगरी को बाहर भिजा दो, बाहर भिजा दो। मैं ये पूछना चाह रही हूँ, मैं ऐसी क्या गलती कर दी? मैं बोल रही हूँ मेरे शौहर का इंतकाल हो गया, मेरे को आपा को इत्तला देना है, आपा से मिलना है, मुझे कुछ नहीं चाहिए आपा से, लेकिन मेरे को मिलना है आबिदा आपा। अगर कोई जॉब के लिए मेरे से हो सके तो मेरे को बात करना है बोल के मैं इतनी रिक्वेस्ट कर रही हूँ उनसे, इतनी रिक्वेस्ट कर रही हूँ, बयान से बाहर रिक्वेस्ट कर रही हूँ, आजीजी कर रही हूँ मैं। उसके बावजूद भी जो है मुझे मिलने नहीं दे रहे थे। क्यों, किस लिए? उसके बाद बोले चले गए आपा, नहीं है आपा, चले गए बोल के बोली। मैं बोली आपा तो जाते, यहीं से जाते लिफ्ट के पास से, अभी कैसा गए आपा? मैं बोल रही हूँ तो भी बोल रहे नहीं चले गए आपा, चले गए। मैं बोल रही हूँ हमको मिलना है, मिलने दो, आपा अंदर बैठे हुए हैं, नहीं है आपा अंदर। इतने बातें कर रहे हैं, आखिरकार मुझे आबिदा आपा एक साइड के रूम में लेके जाके मेरे हाथ में 500 रुपये दे के बोल रहे हैं आप ये ऑटो का किराया ले लेके चले जाओ असगरी घर को। तो क्यों आबिदा आपा, मैं ऐसा क्या बुरा कर दी थी, ऐसा क्या तकलीफ दे दी थी? दूसरे लोग मिलना, मैंने मिलना। उसके बाद भी मैं वहाँ बैठी रही, डट के वहाँ ठहरी भी रही, मैं आपा से मिले बगैर नहीं जाऊंगी बोल के। जब मैं पूरा स्टाफ अंदर जा रहा तो मैं फिर अंदर जाने के बाद मैं आपा से आके मिलने के लिए बैठ रही हूँ तो आप बोल रही ये बात बाहर मत बोलो। मैं आज तक आबिदा आपा ऐसे कौन से बातें बाहर बोली कंपनी के? मैं ऐसा कौन सा कंपनी के साथ दो डोगलापना करी? मैं वफादारी नहीं करी कंपनी के साथ। मेरे को जितने लोग जानते हैं आपा के कंपनी में, जो आपा के फाइटर्स हैं, आप उनसे पूछ लो कि मैं कभी किसी की बात इधर की उधर करी क्या, कंपनी की बात कोई बाहर डाली क्या? जबकि हम आपा से मीटिंग करके मुलाकात करे, आपा कई बातें बोले हमारे को, लेकिन हम कोई बात ग्रुप में नहीं बोले, हम कोई बात ग्रुप में इत्तला नहीं करे। हम बोले आपा तकलीफें भी सुनाए, आपा राहतियां भी सुनाए, सब सुनाए। इंशाल्लाह सब आपा ही आपा के जुबान से बोलेंगे इंशाल्लाह ताला जरूर एक दिन बोल के हम नहीं बोले। तो आप ये कैसा बोलते, आप बाहर मत बोलो बोल के? मैं ऐसा क्या बोल दी थी, ऐसा क्या कर दी थी? मैं क्या फाइट नहीं करी कंपनी के लिए? मैं क्या कंपनी के लिए वफादारी नहीं करी? मुझे आपा जॉब भी दे रहे थे आबिदा आपा,
آپ وہاں پہ پتہ نہیں آپا کو کیا بولے جو آپا مجھے جاب کے لیے ریجیکٹ کر دیے. جبکہ میں بولی عابد آپا ایسا میرے شوہر ایسا 4 سال پہلے چلے گئے لڑکے میرے سے یہ کمپنی کے طرف سے بول کے آپ کو اطلاع ہر بات کی اطلاع کری میں انتقال ہونے کے بعد میں. آپ بولے میں آپا کو ملی تو بتا دوں گی. بولے آپ بتا ہی نہیں آپا کو. نہیں عابد آپا آپ یہ مت کریے. آپ کسی کی بددعاؤں میں مت رہیے عابد آپا. آپ کسی کی بددعاؤں میں مت رہیے. میں آپ کی ہر کوئی ممبر شکایت کرا آپ کی لیکن میں نہیں غلط فہمی ہو گئی ہوں گی بول کے میں یہ بات کو نظر انداز کرتی رہی. لیکن جب آپ میرے پہ سے تکلیف گزارے تو میرے کو تکلیف کا احساس ہوا کہ دوسروں کو بھی شاید یہی تکلیف ہوئی آپ سے. بولو عابد آپا ایسا میں کیا کر دی تھی بولیے آپ. ارے لوگ تو خالی فون پہ فائٹ کرے میں ریئل فائٹ کری. جا کے اس کی میٹنگ برباد کر دی میں. شہباز خان کی میٹنگ برباد کر دی مہدی پٹنم پہ. چاہے تو وہاں پہ پورے لوگ مار کے میرے کو ختم کر دیتے تھے تو بھی میں نہیں رہی. پرواہ نہیں ہے. کمپنی رہی آپا رہی تو میرے جتنے قوم کے مسلمان ہیں وہ لوگ تو رہیں گے نا. میں یہ سوچ کے گئی. تو اتنی وفا کرنے والوں کے ساتھ آپ یہ سلوک کرتے. آپ یہ سلوک کرتے کیا بولیے آپ لوگ. آپ کا آپا کا جو اسٹاف ہے میں ان سے بھی پوچھ رہی ہوں یہ سلوک کرتے کیا بولیے آپ لوگ. یہ سلوک کیوں کر رہے ہیں آپ لوگ. ہمارا اپنا پیسہ دے کے ہم آپا سے ملے ہوئے ہیں. ہمارا اپنا پیسہ لاکھوں روپیہ دے دیے. ہمارا شوہر چلے گا. ہمارا سر پہ کا چھت چلے گا. ہمارے سر کا تاج چلے گا. ہمارے سب چلے گا تو بھی ہم برداشت کریں. ہم بولے نہیں انشاءاللہ تعالی اللہ ہم کو ایک دن ضرور اجر دیں گا ہمارے کو. آپ کل جو تکلیف دی ہے نا عابد آپا میرے کو بہت تکلیف ہوئی. میرے کو آپ جو آ کے میرے کو 500 روپے ہاتھ میں دے کے یہ آٹو کا کرایہ لے لو آپ گھر کو جاؤ. کیوں میں آٹو کے کرائے کے لیے آئی تھی میٹنگ میں. آپ کیسا دیا عابد آپا یہ تکلیف میرے کو. میں اس لیے آج یہ گروپ میں بولنا چاہ رہی ہوں. گروپ میں ڈالنا چاہ رہی ہوں عابد آپا آپ ہر کسی کو ہٹ کر رہے ہیں. آپ جو سچائی ہے بول کے آپا سے ملائیے. آپا کے ممبروں کو آپا کے چاہنے والوں کو. یہ آپا کے حیدرآباد کے چاہنے والے ایک دن آپا کا برابر ساتھ دیں گے. ان کے لیے جان کے بدلے ان کو جان دیں گے. ان کی جان پہ کوئی تکلیف آئی نہ ان کی جان کی خاطر ہماری جان دیں گے ہم لوگ. آپ ایسا مت بولیے. سمجھے آپ ممبرز کو. اور آپ میرے کو یہ پروف کرنا آپ واحد ایک سچے مسلمان ایمان والے مسلمان ہیں نا. آپ یہ پروف کرنا کہ میں کس کے ساتھ کیا جو ہے بات پہ جو ہے بات کو باہر کری یا کیا میرا قصور ہے کیا غلطی کری میں. آپ میرے کو کمپنی کے لیے میں کیا برا کر دی آپ یہ پروف کرنا. آپ یہ پروف کرنا عابد آپا. آپ سچے مسلمان ہیں نا. آپ پروف کرنا عابد آپا. آپ اتنا بے رخی سے ایک دو بیوہ آ کے ٹھہرے ہوئے ہیں وہاں پہ. آپ وہ 2 بیوہ کو ملنے نہیں دے رہے تھے آپا سے. اللہ نہ کرے کل آپ کے گھر میں ایسا ہو جائے آپ کے ساتھ یہ کوئی سلوک کرے تو آپ کا دل کیا بولتا. بولو عابد آپا آپ کا دل کیا بولتا. مجھے بہت تکلیف ہوئی کل جو عابد آپا میرے ساتھ سلوک کرے. بہت تکلیف ہوئی میرے کو. لیکن پھر بھی آپ میں ڈبل دوبارہ جا کے ملاقات کر کے جاؤں گی بلکہ میں آپا سے ملی. آپا دنیا کی عزت اور محبت دیے میرے